अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल्ड रिपोर्ट्स और मैं हूं बतूल राजपूत। आज का दिन पाकिस्तान की सिफारतकारी और सियासत के लिए बहुत अहम है। इस वक्त पाकिस्तान की अस्करी क़यादत CDF ईरान में मौजूद हैं, वहाँ पे मुलाकातें हो रही हैं। कल उन्होंने सफ़र किया था और अब ऐसा लग रहा है कि एक बड़ा ब्रेक थ्रू, जिसको पहले हम सिर्फ रिपीटेडली ख़बरों में कह रहे थे कि वो कब होगा, किस तरह का होगा, क्या डिप्लोमेसी डिले हो रही है या फिर सिर्फ टेक्टिक्स हैं जो फ़रीक़ैन की तरफ से इस्तेमाल किए जा रहे हैं। लेकिन अब बहुत मुसद्दिक़ा रिपोर्ट्स ये कह रही हैं कि मोस्ट प्रोबेबली इन नो टाइम एक MOU देखेंगे हम फ़रीक़ैन के दरमियान और पाकिस्तान एक दफ़ा फिर अमन का अलमबरदार साबित होगा। बट एग्जैक्टली क्या मुतवक्के है इस अंडरस्टैंडिंग में, इस पर तफसील से बात करने के लिए अहमद हसन अल अरबी मेरे साथ मौजूद हैं, इंटरनेशनल रिलेशंस के एक्सपर्ट हैं। मंसूर जाफ़र साहब मुझे ज्वाइन करें, ही इज़ एक्सपर्ट ऑन मिडल ईस्ट। बहुत शुक्रिया आप दोनों का ज्वाइन करने के लिए। हसन, मुझे बताइएगा कि आसिम मुनीर मौजूद रहे हैं ईरान में, उनकी स्पीकर से भी वहाँ की मुलाकात हुई, वज़ीर ख़ारजा से भी इनकी मुलाकात हुई, एंड ही हैज़ बीन there as the most consequentialist Pakistani official on the world stage at this very moment. सेक्रेटरी मार्क रोबियो ने भी कहा कि वो फील्ड मार्शल के साथ मुस्तकिल राब्ते में रहे। इससे पहले भी फील्ड मार्शल ईरानी मिलिट्री इंटेलिजेंस और सियासी लीडरशिप के साथ राब्ते में रहे हैं। मोहसिन नकवी भी गए, इनफैक्ट एक हफ्ते में 2 दफ़ा गए, और अब लग रहा है कि बहुत इंटेंसिव वो सिचुएशन है जो कि हम सब देखने वाले हैं कि कुछ होने वाला है। जी बहुत शुक्रिया, आपने बिल्कुल सही आइडेंटिफाई किया है। आपकी रीडिंग जिस तरीके से आपने बताया है कि फील्ड मार्शल ईरान में मौजूद हैं और इस वक्त सिचुएशन किस तरफ जा रही है, मैं उसके साथ 100% एग्री करता हूँ। और आप पाकिस्तान का जो रोल है वो बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट रहा है सिंस इसका जो ऑनसेट इस कॉन्फ्लिक्ट का हुआ है तब से। जब राइजिंग लाइन 1 हुआ तभी पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, जब डोनाल्ड ट्रंप के साथ उनकी मुलाकात हुई, डोनाल्ड ट्रंप ने फिर आके कहा कि मेरी डिस्कशन हुई है ईरान कि कॉन्फ्लिक्ट, ईरान और इसराइल का जो कॉन्फ्लिक्ट है उसके ऊपर, और उसके बाद आपने देखा कि सीज फायर हो गया उस कॉन्फ्लिक्ट में। फिर जब ये कॉन्फ्लिक्ट हुआ दोबारा, जो जिसमें अमेरिका और इसराइल ने जब ईरान पे अटैक, उसमें पाकिस्तान का रोल जो है वो एक टिपिकल मीडिएटर का नहीं है। पाकिस्तान इज मीडिएटर प्लस। मिसाल के तौर पे जब ये जंग कंटिन्यू थी तो दोनों जो प्रिंसिपल एक्टर्स थे उनकी बहुत मैक्सिमलिस्ट पोजीशन थी। दोनों अपने आप को कह रहे थे कि हमारे जो ये गोल्स हैं अचीव करने के बगैर हम जंग को नहीं रोकेंगे, और जो गोल्स दोनों आइडेंटिफाई कर रहे थे उन गोल्स को अचीव करते करते दुनिया में एक रीजनल और ग्लोबल वॉर हो जानी थी। और पाकिस्तान ने उस कॉन्फ्लिक्ट के अंदर सबसे मुश्किल कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन का जो पार्ट होता है सीज फायर, उसको अचीव करके दिया। आज अल्लाह के फजल से वो सीज फायर जितनी देर जंग रही उससे ज्यादा हो चुकी है। और फिर पाकिस्तान बड़ा यूनिकली पोजीशन एक और इस वजह से भी है कि पाकिस्तान दोनों प्रिंसिपल एक्टर्स की जो कोर एंजाइटीज है पाकिस्तान उनको एब्जॉर्ब भी करता है, पाकिस्तान ट्रांसलेट भी करता है। तीसरा, पाकिस्तान ने न्यूट्रलिटी का जो कॉन्सेप्ट है उसको एक बिल्कुल नए लेवल पे ले गया। पाकिस्तान के सऊदीया के साथ बहुत अच्छे डिफेंस एग्रीमेंट, स्ट्रेटेजिक डिफेंस एग्रीमेंट हुआ। पाकिस्तान के वाशिंगटन के साथ बड़े ट्रस्ट के रिलेशन है। पाकिस्तान के ईरान के साथ बहुत अच्छे रिलेशन है। और पाकिस्तान ने पहली दफा ये प्रूव किया है कि न्यूट्रलिटी एक पैसिव कॉन्सेप्ट नहीं है, ये काइनेटिक और एक्टिव पार्ट ऑफ स्टेट क्राफ्ट है। तो इस सारी सिचुएशन में जो अब विजिट हो रहा है इस बैकग्राउंड के साथ, जो फील्ड मार्शल का ईरान का विजिट है, ये क्लियरली शो करता है कि जो पाकिस्तान की एफर्ट्स हैं पिछले कुछ अरसे से पीस को लेकर, बात सिर्फ अमन की नहीं है। अमन आसान है, बात सस्टेनेबल पीस की, ऐसा पीस जो लंबा चले, ऐसा फ्रेमवर्क जो इन कॉम्प्लेक्सिटीज के साथ डिजाइन किया जाए। सो इस सारे कॉन्टेक्स्ट के साथ आई थिंक जो अभी विजिट है फील्ड मार्शल का वो बहुत इंपॉर्टेंट है। और आई एम वेरी होपफुल कि आने वाले चंद दिनों में, आने वाले चंद हफ्तों के अंदर बड़ा अच्छा फीडबैक और बड़ा अच्छा रिजल्ट। और ईरानी से भी अहमद इसी तरह की बात की गई। मंसूर जाफर साहब को शामिल करते हैं। मंसूर साहब, ईरानी फॉरेन मिनिस्टर की तरफ से बयान है कि वी आर नाउ ट्राइंग टू फाइनलाइज एन MOU ओवर पास्ट वीक, व्यूज हैव moved closer. We must wait and see what happens in next 3 to 4 days. Talks on nuclear and sanctions will take place in later stages. यानी कि दोनों फरीक़ैन ने एक फ्लेक्सिबिलिटी का भी मुजाहरा किया है न्यूक्लियर फैक्टर के ऊपर बाद में आने वाले वक्त पे। तो हाउ डू यू ट्रांसलेट दैट, ये कहा गया जी। यकीनन इस वक्त जैसे अहमद साहब ने इशारा किया कि जो फरीक़ैन थे बड़ी मैक्सिमल पोजीशन जो है वो लिए बैठे थे जंग के आगाज़ से लेकर थ्रू द वॉर जो है, और बिलखुसूस जब से सीज फायर के बाद भी जब ये नेगोशिएशन का अमल शुरू हुआ है, तो यही एक हमें जो हाईएस्ट सीलिंग ऑफ डिमांड जो है दोनों तरफ से परसिस्ट होती हुई दिखाई दी। लेकिन अब जो इस वक्त MOU के हवाले से कुछ उसके कंटोर्स, ब्रॉड कंटोर्स इस वक्त मीडिया के जरिए सामने आ रहे हैं, उसमें ख़ास तौर पे जो बात
मैं समझता हूँ ईरान बड़ा कंसिस्टेंटली डिमांड कर रहा था कि इस वक्त जो न्यूक्स वाला इशू है इसको आप अगली स्टेज के लिए उठा रखिए। अब इस वक्त जो उससे अहम मसला आपना हुर्मुज़ और प्लस ब्लॉकेड वाला है उसको एड्रेस कीजिए, और उसके साथ मैं समझता हूँ एक नई ओपनिंग है वो पैदा होगी। अब यकीनन इस वक्त जो चीज़ सामने आई है उसमें न्यूक्स वाले इशू, क्योंकि न्यूक्स वाला इशू ऑलमोस्ट सेटल्ड इशू था, उसको अमेरिका ने खामखा जिसे कहना चाहिए आउट ऑफ द प्रोपोर्शन जो है वो प्ले किया, बिलखुसूस इस वजह से क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप साहब को अपने जो लोकल कंजम्पशन के लिए या अपने डोमेस्टिक पॉपुलेशन के लिए कोई ऐसी एक विक्टोरियस किस्म की एक यानी ऑप्टिक्स दरकार थे कि जिसको दिखा के यही वजह है कि वो कभी न्यूक्स की डस्ट जो है उसको हासिल करने की बात करते थे और कभी उसको ट्रांसफर ना करने की बात करते थे। तो ये वो चीज़ें थी। मैं समझता हूँ कि अब इस तो फिर मंसूर साहब ये क्लियर कीजिएगा, मैंने अहमद से भी ये पूछना है, तो क्या ऐसा हो सकता है कि कुछ ऐसा एग्रीमेंट हो जिसमें ईरान ये कहे कि आवर राइट टू enrich uranium should be accepted by the world, ऐसा कुछ हो सकता है? जी यकीनन इस चीज़ को तो वो फोरगो नहीं कर रहे हैं या वो नहीं करेंगे। उसकी जो डिमांड थी खासतौर पे उससे रिलेटेड जो अलाइड के जी इस वक्त जो वहाँ पे अफजूदा यूरेनियम मौजूद है उसको किस तीसरे मुल्क के हवाले किया जाए या ना किया जाए, क्योंकि न्यूक्स के हवाले से तो ईरान तय कर चुका है कि उन्होंने न्यूक्स नहीं बनाने हैं, वो इसके सिविल जो राइट्स हैं वो उस पर आज भी कायम है, और बीइंग एनपीटी सिग्नेटरी वो अपनी इस पूरे प्रोसेस को एटॉमिक एनर्जी कमीशन जो है या एजेंसी उसके इंस्पेक्शन के लिए भी खोलने के लिए तैयार है, माजी में भी खोले रखा है। तो ऐसी सूरत में मैं समझता हूँ कि इस वक्त कम से कम ये इशू एज सच कोई इसमें बहुत ज़्यादा एम्बिग्विटी नहीं है। यहाँ पे जो मॉरेटोरियम का जो एक टाइम टेबल जो एक फ्रेमवर्क बताया जाता है उस पर एक शायद इख्तलाफ हो सकता है या उसको सॉल्व किया जाएगा कि वो कितनी देर के लिए पाबंदी लगेगी कि वो यूरेनियम फर्दर एनरिच नहीं कर सकते, और उसको जो उसका लेवल एनरिचमेंट का है वो क्या होगा। अदरवाइज तो मैं समझता हूँ इस हद को तो ईरान ने फोरगो नहीं किया, और आने वाले दिनों में यकीनन जब इसके कोई तफसीलात सामने आएंगी तो हमें उसकी मजीद आगाही होगी कि वो किस हद तक। मंसूर आप मेरे साथ ही रहिएगा। अहमद, जैसे कि आप खुद भी बार बार ये कहते रहे कि इंतहाई पोजीशन ली गई दोनों फरीकैन की तरफ से, अब अगर एक MOU मुतवक्की है तो उसमें फिर जो डील होगी वो उसके क्या मानी होंगे दोनों के लिए? क्या वो फेस सेविंग की तरह की होगी? ऐसा कैसे हो सकता है कि दोनों के लिए विन विन सिचुएशन हो, या ये मुमकिन है? जी देखिए, जैसे जाफर साहब भी अभी फरमा रहे थे कि जो न्यूक्लियर वाला मामला है वो उसको एक जो ऑडियंस है लोकल कंजम्पशन के लिए उसका इस्तेमाल किया गया है, क्योंकि ईरान हैज ऑलवेज बीन वेरी फ्लेक्सिबल रिगार्डिंग द न्यूक्लियर प्रोग्राम, और ईरान के लिए भी वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था, और ऑब्वियसली ईरान की भी जो डोमेस्टिक कंजम्पशन है उसमें इस तरह की जो न्यूक्लियर वाला प्रोग्राम था उसके लिए वो बहुत ज्यादा सेंसिटिव है। अमेरिकन ने जिस तरीके से डेमोनाइज किया और जिस तरीके से वेस्टर्न मीडिया ने इरानियन न्यूक्लियर प्रोजेक्ट को डेमोनाइज किया, तो वो उनके लिए भी विन विन सिचुएशन थी। तो आई थिंक न्यूक्लियर जो है वो उनकी लोकल कंजम्पशन या फेस सेविंग के लिए दोनों फरीकैन इस्तेमाल करेंगे। ईरान के लिए जो सैंक्शंस हैं वो बहुत ज्यादा जरूरी हैं कि उनको खत्म किया जाए और ईरान को ओपन अप किया जाए इंटरनेशनल मार्केट के लिए। तो आई थिंक इस सारी सिचुएशन में फेस सेविंग ही वो एक हर्डल थी जिसके ऊपर आई थिंक ये मामला रुका हुआ था। इसके अलावा जो मैक्सिमम एक्सपोजिशन थी जिसका मैंने जिक्र किया वो दोनों जगह के ऊपर। तो ये आप सुन सकती हैं? जी जी बिल्कुल जी। सो आई थिंक इन दोनों जगह के ऊपर आई थिंक एक कंसेंसस जो है वो मीट होता हुआ नजर आ रहा है, और होपफुली ये जो न्यूक्लियर वाला मामला है उससे अमेरिकन को भी फेस सेविंग मिल जाएगी, इरानियन को भी एक मिडवे इसका मिल जाएगा। सैंक्शंस खत्म होगी तो सैंक्शंस खत्म होने के बाद इरानियंस को मजीद जो है वो जो उनकी नोशन ऑफ विक्ट्री है या वो ये तो बात कर रहे हैं कि हमने अमेरिका को रोक के रखा और एंड्योरेंस अपनी और रेजिलियंस दिखाई और कुर्बानियां दी। सो आई थिंक वो नैरेटिव वहां पे भी स्ट्रेंथन हो जाए। ऑल इन ऑल दोनों को एक फेस सेविंग मिल जाएगी, और फेस सेविंग आई थिंक दोनों के लिए बहुत रीजनेबल है जो इस स्टेज के ऊपर दोनों को ऑफर की जा रही है। ठीक। और मंसूर साहब, आपके मुताबिक क्या विन विन सिचुएशन मुतवक्की सूरत हाल में? जब रिसेंटली ये रिपोर्ट आई है, कांग्रेशनल रिपोर्ट है, उसकी डिटेल्स बताती हैं कि 42 US एयरक्राफ्ट ईरान की कैंपेन में डैमेज हुए हैं और भारी लॉसेस हुए हैं। डिप्लॉयमेंट में टैक्टिक्स रिकन्सिडर करने चाहिए, फ्यूचर प्रोक्योरमेंट प्लान्स पे बात होना चाहिए, और US की जो ऑपरेशनल कैपेसिटी है व्हेन इट कम्स टू फाइटिंग इन डेंस एरियाज लाइक ईरान, उसको रिविजिट करने की ज़रूरत है। तो फिर तो US के लिए, जब US की अपनी कांग्रेस ऐसी रिपोर्ट्स दे रही है तो इसका मतलब है कि US के लिए तो शायद ये फेस सेविंग का मौका भी ना हो।
جی یقیناً آپ کے علم میں ہوگا کہ جب امریکہ نے افغانستان سے وڈرال کیا تو اس وقت بھی اسی نوعیت کی ایویلویشن جو ہے، ملٹری ایویلویشن جو کی گئی تھی، اور کہا گیا تھا کہ کم از کم 10 سال تک امریکہ کو جو ہے اپنے کسی فورن وینچر کے لیے اپنی فوج کو جو ہے وہ ریسٹ دینے کی ضرورت ہے، کیونکہ ان کا morale اور ان کی جو آپریشنل کیپیبلٹی ہے وہ بڑی حد تک جو ہے وہ ڈیمیج ہو چکی ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں اس بات کو بھی کنسیڈر نہیں کیا گیا، اور ان ہیسٹ یا کوئی جسے کہنا چاہیے کوئی ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی جو ایک پرسنل ومس تھی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ان کے خطے میں بہت بڑے اتحادی جو ملٹری آؤٹ پوسٹ اسرائیل کی صورت میں موجود تھی، انہوں نے جو ایک جعلی قسم کا نقشہ منظر کشی کی، اور اس کے نتیجے میں اپنی جو موساد اور اس کی رپورٹس پیش کر کے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو لیور کیا اس جنگ کے اندر، ان کو اس جنگ کے اندر لے آئے. تو یقیناً اس وقت جو کیپیبلٹی کا ایشو ہے، جو آپریشنل خاص طور پہ ان کی جو پریپیئرڈنس کا ایشو ہے، وہ تمام کے تمام آپ کے سامنے ہے کہ اس وقت جو ان کے طیارہ بردار جہاز وہ اس کے قریب آئے تو ان کے اپنے جو ایون ٹوائلٹس تک جو ہے وہ خراب ہو گئے، کیونکہ ان کی کوئی پراپر مینٹیننس اور اس انداز سے چیزیں نہیں ہو پائی تھی. اور پھر دوسرے نمبر پہ جتنے بڑے پیمانے پہ ان کو انگیج رکھا گیا مختلف فرنٹس کے اندر، تو یہ تمام کی تمام چیزیں جو ہے، اور اس میں جو اپنے جو خاص طور پہ مین اینڈ مٹیریل لاسز کو جنگ کے دنوں میں بڑا تو کم پھر کر منصور پیش صاحب کیا بتائیے جاتا ہے. یہ کیوں ہو رہا ہے؟ کیونکہ ایک پرسیپشن یہ ہے کہ جو یو ایس ملٹری پرسنلز ہیں دے ہیو بگن کینسلنگ میموریل ڈے لیو، جس کا شاید یہ مطلب ہو سکتا ہے کہ دوبارہ حملے کی تیاری ہو سکتی ہے. تو یہ واضح کیجیے گا کہ اب اس وقت فی الحال ڈیلیئنگ ٹیکٹکس استعمال نہیں ہو رہے، اور نہ ہی یہی پریشر بلڈ اپ کیا جا رہا ہے کہ کبھی بھی حملہ ہو سکتا ہے، اور ہم ایک ریئل ٹائم تھا دیکھ رہے ہیں جس میں کوئی بھی نہ لڑ رہا ہے نہ لڑنے کی تیاری کر رہا ہے. کیا ایسا؟ دیکھیں جہاں تک تو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے عزائم اور ان کے بیانات اور ان کے سوشل گروتھ کا تعلق ہے، اسے تو جب بھی آپ دیکھیں گے آپ کو لگے گا کہ شاید کل حملہ ہو جائے، کیونکہ اس میں تو ان کی ہر تان جو ہے وہ اسی بات پر ٹوٹتی ہے کہ ہم بڑے طاقتور فوج ہیں اور ہم یہ کر سکتے ہیں اور ہم وہ کر سکتے ہیں، اور ہمارا پہلا حملہ جو اگلا حملہ ہے جو پہلے سے زیادہ خطرناک اور پہلے سے زیادہ مہلک ہوگا. اسی نوعیت کی باتیں کرتے ہیں. لیکن اس وقت میرا خیال انہیں بھی اپنے ان دعووں کی اور ان جو ایک لحاظ سے جو ان کی ریٹرک ہے اس کی حقیقت معلوم ہو گئی ہے، کیونکہ جب ان سے وہ بیک آؤٹ کرتے ہیں تو انہیں اس وقت تک تو پاکستان اور سعودی عرب جیسے ملک جو ہیں وہ کاندھا فراہم کرتے رہے ہیں کہ ٹھیک ہے ہماری ڈیمانڈ پہ آپ نے یہ بیک آؤٹ کر لیا ہے یا پاکستان کے مطالبے پر آپ نے. لیکن میرا خیال ہے آنے والے دنوں میں ان کے پاس شاید یہ ایکسکیوز بھی برقرار نہیں رہے گا. ایسی صورت میں وہ بڑا سوچ سمجھ کر اور خاص طور پہ اپنی جو ملٹری مائٹ کا انہیں غرور ہے اور جو بڑا پرائڈ ہے اس کو وہ بڑا جسے کہتے ہیں پروڈنس کے ساتھ استعمال ٹھیک ہے منصور صاحب آپ میرے ساتھ ہی رہیے گا. احمد جب بھی ہم اس بارے میں بات کرتے ہیں کہ کوئی بریک تھرو متوقع ہے اور اب ساری پارٹیز بہت ایکٹیو ہو گئی ہیں تو جو اسرائیلی فیکٹر ہے وہ بار بار سامنے آتا ہے. اس وقت ہاکس کیا سوچ رہے ہیں، وہ جو امریکہ میں بیٹھے ہیں جن کے پیچھے اسرائیلی لابی کام کر رہی ہے، کیا ٹرمپ ان کو کانفیڈنس ملیں گے؟ کیا یہ ہو سکتا ہے یا آنے والے وقت میں اگر کوئی معاہدہ ہوتا بھی ہے تو اسرائیل جو کرے گا وہ یک طرفہ طور پہ کرے گا؟ جی یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے. اسپوائلرز جو ہیں اس کانفلکٹ میں شروع سے بہت زیادہ امپورٹنٹ رول انہوں نے، بہت زیادہ ڈینجرس، بہت زیادہ امپورٹنٹ، بہت زیادہ جو ہے خطرناک کردار انہوں نے پلے کیا ہے اس سارے کانفلکٹ کے اندر. اور اس کانفلکٹ کے اندر اسپوائلرز کی بھی بہت ساری لیئرز ہیں. آپ کو اسرائیل کی شکل میں ایک اسپوائلر نظر آتا ہے، آپ کو دونوں پرنسپل ایکٹرز کے اندر بڑی پاورفل اسپوائلر لابیز نظر آتی ہیں، اور تیسرا یہ انڈیا کو بھی آپ دیکھیں یہ بھی ایک طرح کا اسپوائلر ہے جس نے اس سارے کانفلکٹ کے اندر بہت ہی ایک غلیظ کردار ادا کیا ہے. لیکن بات یہ ہے کہ اسپوائلرز ہمیشہ، ظاہر اسپوائلرز تو یہی چاہیں گے کہ کسی طریقے سے یہ کانفلکٹ جو ہے یہ ختم نہ ہو اور یہ کانفلکٹ بڑھتا جائے. آپ کا پچھلے 2 سال میں آپ دیکھ لیں 800 دنوں میں چوتھی دفعہ اسرائیل نے ایران کے اوپر حملہ کیا ہے، اور بل کلنٹن بھی یہ کہہ چکا ہے کہ یہ جو حملے ہو رہے ہیں صرف اس وجہ سے کہ نتن یاہو اقتدار میں رہ سکے. تو نتن یاہو کے لیے ایک طرح کی یہ لائف لائن ہے. اس سے دو چیزیں ہوتی ہیں، اگر آپ ایران کے ساتھ ایکٹیو کانفلکٹ میں رہیں اور ایک اینیمی کا آپ ایک کریٹ کر کے رکھیں ایک امیج، تو اس سے دو چیزیں ہوں گی. ایک تو نتن یاہو اقتدار میں رہے گا اور اس کی جو کرپشن کے کیسز پہ جس پہ اس کو 14 سال کی سزا ہو سکتی ہے وہ نہیں ہوگی. دوسرا یہ کہ امریکہ سے آپ کی جو ایڈ ہے وہ آتی رہے گی. تو ان دونوں وجوہات کی بنا پہ ان کے لیے تو بہت ضروری ہے کہ وہ اس جنگ کو کنٹینیوڈ رکھیں. لیکن اسپوائلرز کی ایک لمٹ ہے. اب آئی تھنک وہ جو اسٹرکچرل چینجز اس وقت مڈل ایسٹ کے اندر آ رہی ہیں، امریکہ کے اندر آ رہی ہیں، امریکہ کے اندر میک امریکہ گریٹ اور اس کے بعد اینٹی اسرائیل سینٹیمنٹ اپنی تاریخ میں اس وقت سب سے زیادہ ہے. سو ساری چیزوں کی وجہ سے جو اسٹرکچرل چینجز آ رہی ہے، آئی تھنک اسپوائلرز کی جو اسپیس ہے وہ ڈیکریز ہو چکی ہے. دوسرا میڈیشن جو ہے وہ کسی
ایسے ملک کے پاس ہے کہ جس کی اپنی ایک ورتھ ہے، اپنا ایک لیوریج ہے انٹرنیشنل سسٹم کے اندر، اپنی ایک کریڈیبلٹی ہے اور اپنی ایک ہارڈ پاور ہے، ایک ڈیٹرنٹ فیکٹر ہے. تو اس وجہ سے بھی اسپوائلرز کی اسپیس جو ہے وہ بہت زیادہ لمٹ ہو گئی ہے. تو آئی تھنک آپ ٹو آنسر یور کوسچن، یس اسپوائلرز پلیڈ اے ویری ویری کریٹیکل رول اس سارے کانفلکٹ کے اندر. یہ جنگ کروائی اسپوائلرز نے تھی، لیکن اب مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ ان کی جو ایکشن کی آپریشن کی جو اسپیس ہے وہ بہت زیادہ شرنک ہو چکی ہے ان اسٹرکچرل چینجز کی وجہ سے جو مڈل ایسٹ کے اندر اور امریکہ کے اندر اور سارا پاکستان کا جو رول ہے اس وجہ سے آ رہی ہیں. تو آئی تھنک مجھے نہیں لگتا کہ اسپوائلرز اس کانفلکٹ کو دوبارہ سے ایک جنگ کے اندر ٹرانسلیٹ کر سکتے ہیں. ہاں تھوڑا بہت وہ مس ایڈونچر اس طرح کے کوئی پلانس کر سکتے ہیں، لیکن کیا اس سے دوبارہ جنگ ہوگی، ایسا مجھے نہیں لگتا. ٹھیک ہے منصور صاحب، آپ میرے ساتھ ہی رہیے گا. یہاں پہ ایک بریک لیں گے اور جب بریک کے بعد واپس آئیں گے تو میں آپ دونوں سے پوچھوں گی کہ کیا کسی بھی صورتحال میں نیٹو کے انٹرفیئر کرنے کا کوئی موقع پیدا ہو سکتا ہے، کیونکہ مارک روبیو نے کہا ہے کہ اگر معاملات آگے نہیں بڑھے اسٹریٹ آف ہارمز کو کھلوانے کو لے کے تو نیٹو کی طرف سے عالمی دباؤ ڈالا جا سکتا ہے. تو پھر اس پہ ایران پہ پریشر کتنا بڑھ جاتا ہے کہ وہ اپنی ری پوزیشننگ کرتا ہے. ایک بریک لیتے ہیں پھر واپس آتے ہیں. پروگرام میں خوش آمدید. منصور صاحب، نیٹو کا رول بتائیے گا، کیونکہ اب تک تو ایک ایسا انسٹیٹیوشن رہا ہے کہ جس نے ایٹ لیسٹ یو ایس پول آؤٹ کے بعد تو کوئی بڑا کارنامہ سر انجام نہیں دیا when it comes to world peace. لیکن مارک روبیو یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر اسٹریٹ آف ہارمز کو لے کے اتفاق نہیں ہوتا اسے کھولنے کے حوالے سے تو نیٹو کو انوالو کیا جا سکتا ہے. کیا یہ ممکن ہے اور اس سے کیا ایران پہ پریشر بڑھے گا؟ میرا خیال جی مارک روبیو صاحب اس وقت جس ملک کا دورہ کر رہے ہیں اور ان کے جو گمراہ کن پروپیگنڈا ہے اس کا شکار ہوتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں. اور انہوں نے شاید ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے وہ بیانات نہیں سنے کہ جو نیٹو کے ساتھ ان کی جو منہ ماری اور ان کو جس انداز سے برا بھلا اور اس کے نتیجے میں خود امریکہ اس اتحاد سے نکلنے کے بارے میں اس طرح کے اعلانات کرتا رہا ہے. تو ایسے میں نیٹو جو ہے وہ یقیناً اس جنگ میں اپنے آپ کو کیوں الجھائے گا، اور خاص طور پہ جب وہ کہہ چکے ہیں کلیئرلی کہ نیٹو کا جو اصل مینڈیٹ ہے یہ جنگ اس سے متجاوز تھی اور ہم کسی ایسے کانفلکٹ میں شامل نہیں ہو سکتے کہ جو ہم پر، یعنی جو نیٹو کے ممبر ممالک ہیں ان پر حملے کی صورت. یہاں تو ایک وار آف چوائس جو ہے انہوں نے خود شروع کی تھی اور کسی مشورے اور کسی ہوم ورک کے بغیر. تو لہٰذا ایسے میں کوئی بھی ملک چاہے وہ نیٹو کے صفوں میں ہو یا ادروائز، آپ دیکھیے کہ برطانیہ سب نے اس پوری جنگ کے حوالے سے اپنی سیویئر ریزرویشن جو ہے وہ شو کی، اور اس جنگ میں کسی یعنی بعض ملکوں کی طرف سے تو ایون اپنی ایئر اسپیس استعمال کرنے، ان کے ہاں امریکن جو اڈے تھے وہاں آپریشنلائز کرنے سے روک دیا. تو ایسی صورت میں اس جنگ کا جو فال آؤٹ ہے میں سمجھتا ہوں وہ پورے کا پورا ایک جو سیکورٹی پیراڈائم جو بنا ہوا تھا چاہے وہ یورپ کے حوالے سے ادروائز، سارے کا سارا شٹر ہوتا ہوا دکھائی دیا. جس جی سی سی کنٹریز مڈل ایسٹ کنٹری کو امریکہ نے اپنے سو کالڈ سیکورٹی حصار کے اندر جو جکڑا ہوا تھا اس کے سہر میں مبتلا کر رکھا، تو اس جنگ نے تو اس کا بھی پول کھول کے رکھ دیا. تو ایسے میں تو اب وہاں پہ جو ایک آپ کو خاص طور پر ان کے سیکورٹی پیراڈائم اور ملٹری جو ڈاکٹرائن ہے اس کے اندر جو تبدیلیاں ہوتی دکھائی دے رہی ہیں، اس کی شروعات تو سعودی عرب سے ہو چکی ہیں، جہاں اس کے مشرقی علاقے میں پاکستان کا اسکواڈرن جو ہے اس وقت امریکنس کو ریپلیس کر کے وہاں پہ حفاظت کے فرائض جو ہے سر انجام دے رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایسے میں نیٹو کو خاص طور پہ روبیو صاحب تو اس پوری جنگ کے اندر جو ہے وہ خود جس طریقے سائڈ لائن پر رہے ہیں اس سے ان کی خود بطور وزیر خارجہ میں سمجھتا ہوں کارکردگی جو مد نظر ہے. ایسی صورت میں وہ جو ایک وار مانگرنگ جو ان کا گروپ تھا چاہے وہ ان کے وزیر جنگ کی صورت میں ہو، وہ یہی لوگ وہ حاوی رہے ہیں. جے ڈی وینس صاحب جو ان کے نائب صدر ہیں وہ خود اس جنگ کے حوالے سے ان کا جو موقف ہے وہ سب کے سامنے ہے کہ وہ اس جنگ کو توان و کرہن انہوں نے جسے کہنا چاہیے سپورٹ کر رہے ہیں. وہ بھی برپناہ عہدہ ان کی ایک مجبوری ہے، بصورت دیگر انہوں نے اس جنگ کے حوالے سے کبھی بھی کوئی جسے کہنا چاہیے پازیٹیو سٹانس نہیں رکھا. ایسی صورت میں امریکہ جس طرح ڈپلومیٹیکلی انٹرنیشنل پلیٹ فارم پہ آئسولیٹ ہوا، اور میں سمجھتا ہوں اسی کی وجہ سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جو ماضی میں اس طرح کے ڈپلومیٹک کانفلکٹس کو، اس طرح کے ملٹری کانفلکٹ کے حال میں ڈپلومیٹک رول ادا کرتے تھے جو کیپٹل، وہ تمام کے تمام امریکن کیمپ سے دور ہوتے گئے
اور اس کی وجہ سے یہ اعزاز پاکستان کے حصے میں آیا کہ پاکستان نے اس بڑے کمپلیکس کانفلکٹ کے اندر جو ہے ٹھیک ہے احمد پالیسی کا جو جی منصور صاحب میں احمد کی طرف جاتی ہوں ابھی. احمد ورلڈ بینک کی بھی ایک رپورٹ کے مطابق تقریباً 27 ایسے ممالک ہیں جنہوں نے ایمرجنسی فنڈز ریلیز کرنے کے لیے ورلڈ بینک کو درخواست کی ہے. دنیا کی معاشی صورتحال ہے اور ٹرمپ صاحب نے کہا ہے کہ وہ اپنے بیٹے کی شادی میں بھی نہیں جائیں گے کیونکہ ایران یو ایس کانفلکٹ پہ ان کا فوکس ہے اور یہ چند گھنٹے بہت کروشل ہیں. تو کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو بھی منظرنامہ میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے کہ جو بھی ہو رہا ہے وہ ایز سون ایز پاسبل ہو رہا ہے اور ایک ایمرجنسی کی صورتحال ہے جس کو سب ریئلائز کر چکے ہیں اور فوراً ہم اس کا وائنڈ اپ دیکھیں گے مثبت طریقے سے؟ یہ دیکھیں اس میں چیزیں بہت زیادہ کمپلیکیٹڈ ہیں. مڈل ایسٹ از ویری کمپلیکیٹڈ. مڈل ایسٹ کا کانفلکٹ بھی بہت زیادہ کمپلیکیٹڈ ہے اور اس میں کوئی ٹائم فریم تو آئی تھنک آئیڈینٹیفائی کرنا مشکل ہو کہ کتنا جلد از جلد یہ چیزیں ہو جائیں گی. ظاہر ہے کام جلدی میں کرنا ہے. پاکستان کا شروع سے سٹینس کافی سمپل ہے اس کانفلکٹ کو اور اس سیز فائر کو لے کے کہ کام جلدی کرنا ہے لیکن کام جلد بازی میں نہیں کرنا. کام جلد بازی میں نہیں کرنا اور اتنا زیادہ اسٹرینتھنڈ ہونا چاہیے یہ فریم ورک کہ جیسا میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ صرف پیس کی بات نہیں ہے, سسٹینیبل پیس کی بات ہے. اس میں ملٹیپل آپشنز بھی ہو سکتی ہیں. کچھ چیزوں پہ ابھی اگریمنٹ ہو جائے, کچھ پہ بعد میں ہو جائے, یا ساروں کے اوپر ابھی اگریمنٹ ہو جائے, پارشل اگریمنٹ ہو جائے, اس کے بعد نیکسٹ فیز کے اندر چیزیں چلی جائیں. تو آئی تھنک اس ساری سچویشن میں امپورٹنٹ یہ ہے کہ چیزیں کانکریٹ ہوں, چیزوں کا ایکشنیبل امپیکٹ ہو گراؤنڈ کے اوپر. اس میں ٹائم فریم کیا ہوگا ظاہر ہے سب کو یہ اس بات کی جلدی ہے. سب کو یہ نظر آ رہا ہے کہ دنیا کی اکنامک جو سچویشن ہے وہ پاکستان سے لے کر آسٹریلیا تک, ایون آسٹریلیا کے پرائم منسٹر ابھی تھوڑا عرصہ پہلے اپنی قوم کو کہتے کہ ہم اعتماد میں لے رہے ہیں کہ یہاں پہ آئل پرائسز جو ہیں خیر پوری دنیا اس سے افیکٹ ہو رہی ہے اور اس کانفلکٹ کو اور اس کے جو کانسیکوینسز ہے اس کو ریڈیوس کرنے کی ضرورت ہے. لیکن اگین اس کے جلدی کے وجہ سے کوئی ایسی غلطی ہمیں نہیں کرنی چاہیے اور اس کی انڈرسٹینڈنگ. احمد آپ کا جواب آگے. میں ایک اور سوال آپ سے کوئکلی پوچھنا چاہ رہی ہوں, یہ کسی اور زاویے سے, پیلسٹائن کے حوالے سے. یہ جو بھی ڈپلومیسی چل رہی ہے مجھے بتائیے گا کہ پاکستان کے لیے کتنا بڑا موقع ہے مسئلہ فلسطین کے اوپر بھی اپنی پوزیشن کو مزید آگے کرنے کا, کیونکہ ہم ایک بطور قوم تو ہم سوچتے ہیں کہ ہم فلسطینی بھائیوں کے ساتھ ہیں, بٹ واٹ ایگزیکٹلی ڈو یو تھنک دیٹ وی آر گوئنگ ٹو ڈو along with this diplomacy that has been done earlier? جی دیکھیں اس میں جو جہاں تک فلسطین کا معاملہ ہے, قائد اعظم نے فرمایا تھا اسرائیل از the dagger in the hearts of Muslims. اور آپ نے دیکھا ہے کہ اسی جو اس کی فساد کی جڑ ہے مڈل ایسٹ کے اندر وہ اسرائیل کا قیام اور ورلڈ وار 2 کے بعد کی جو سچویشن آپ نے ورلڈ بیلفور ڈیکلیریشن سے اب تک کا جو حالات ہے وہ آپ سب کے سامنے ہے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ آپ کو اسلامی تاریخ کے اندر بھی پچھلے 1400 سالوں میں بہت مثالیں ایسی ملتی ہیں کہ جب مسلمانوں کو یہ لگا کہ دشمن جو ہے اس کو اگر اندر سے اتنا زیادہ کمزور ہو جائے گا کہ اگر اس پہ حملہ نہ کیا جائے, تو مسلمانوں نے بڑا وائزلی اسٹریٹجک ویژن کے ساتھ ایک اسٹریٹجک ریسٹرینٹ کو انہوں نے پریفر کیا. اسرائیل میں اس وقت بہت زیادہ کانفلکٹس آپ دیکھیں, سب سے زیادہ 5% اسرائیل چھوڑ کے جا چکے ہیں. 2019 سے 22 تک 5 دفعہ اسرائیل کے اندر الیکشنز ہو چکے ہیں. پولیٹیکل ٹرموائل اپنے پیک پہ ہے. نیتن یاہو سب سے انپاپولر ہے اپنی تاریخ میں. اسرائیل کے اندر جو بزنس ہے, ٹیک انڈسٹری, وہ واپس یورپ اور امریکہ میں شفٹ ہو چکی ہے. عاشق نازی, مزاری, ایتھوپین جوز کے درمیان میں کانفلکٹ اتنا زیادہ ہے کہ وہ ورلڈ کمیونٹیز کے اندر رہتے ہیں. سو اسی وجہ سے نیتن یاہو جنگوں پہ جنگیں کر رہے ہیں کہ اسرائیل کے اندر جو ہے وہ ایک سول وار ٹائپ سچویشن نہ ہو جائے. سو آئی تھنک اگر اس کانفلکٹ کے اندر ایک ریسٹرینٹ آتا ہے, ایک پیس آتا ہے, تو پھر جو پورے حالات ہیں وہ اسرائیل کے اندر کی طرف اس کی اٹینشن چلی جائے گی. نیتن یاہو پہ کیسز دوبارہ ہوں گے, پولیٹیکل ٹرموائل انکریز ہوگا اور امریکہ کی سپورٹ ہٹتی چلی جا رہی ہے. سو آئی تھنک انڈائریکٹلی یہی چیز بہت زیادہ بینیفٹ کرے گی پیلسٹین کو. بہت شکریہ جعفر صاحب اور احمد حسن العربی پروگرام میں جوائن کرے تھے. ایک بریک لیتے ہیں پھر واپس آئیں گے. پروگرام میں خوش آمدید. اور اب بات کریں گے مومنہ اقبال ہراسانی کیس کے بارے میں. اداکارہ مومنہ اقبال اپنے وکیل کے ہمراہ نیشنل کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی
CCIA के दफ्तर में पेश हुई, जहां उन्होंने मुबैना हरासमेंट से मुतालिक अपना मौक़िफ़ रिकॉर्ड करवाया। सिक्योरिटी और तफ्तीशी ज़राए ने बताया कि NCCIA के दफ्तर में पेशी के दौरान अदाकारा ने मुबैना तौर पर हरासा किए जाने, धमकियाँ में इस पैगामात और दीगर डिजिटल शवाहिद तफ्तीशी टीम के हवाले किए। हुकाम की जानिब से इन सबूतों की तस्दीक और केस के मुख्तलिफ पहलुओं से मुतालिक अदाकारा से तफसीली सवाल जवाब किए, जो कि कई घंटों तक जारी रहे। वकील के मुताबिक MPA और अदाकारा मोमिना इकबाल ये दोनों आपस में शादी करना चाहते थे और दोनों के दरमियान 2022 से ताल्लुकात कायम थे। वकील ने बताया कि MPA ने मोमिना इकबाल के लिए बाकायदा रिश्ता भिजवाया। वो अदाकारा से तीसरी शादी करना चाहते थे। इनका मजीद कहना था कि जब मोमिना इकबाल को MPA की शादी के बारे में मालूम हुआ तो उन्होंने ताल्लुक ख़त्म कर दिया। वकील के मुताबिक बाद में जब मोमिना इकबाल कहीं और रिश्ता करना चाहती थीं तो MPA ने उनको हरास किया और अदाकारा के वकील ने कहा कि मोमिना की शादी मुकर्रर तारीख पर ही होगी और उन्हें उम्मीद है कि अदाकारा को इंसाफ मिलेगा। वकील ने इस मामले को नोटिस देने पर वज़ीर आला का भी शुक्रिया अदा किया और इस हवाले से मरीम नवाज़ ने स्पेसिफिक ट्वीट भी की और उसमें उन्होंने कहा कि चाहे कोई कितना भी पावरफुल है पॉलिटिकली, चाहे उसका कोई भी इन्फ्लुएंस है, अगर कोई खातून हरासमेंट का केस रिपोर्ट करेगी तो उसको बाकायदा तफ्तीश के बाद उसके ऊपर कार्रवाई की जाएगी। और ये नहीं हो सकता कि अगर आप एक पावरफुल पोजीशन में बैठे हैं तो आप ये समझें कि रेट ऑफ द स्टेट आपके ऊपर लागू नहीं होती। इसके कुछ और भी पहलू हैं और हम अपने रिपोर्टर खुरम मलिक के पास जाएंगे, लेकिन SSDO सस्टेनेबल सोशल डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट के मुताबिक सिर्फ पंजाब में गुज़श्ता साल जनवरी से जून के दरमियान ख़वातीन के रेप, अगवा और गैरत के नाम पे जो फ़िज़िकल अब्यूज़ है उसके 15,000 से ज़ायद केसेस रिपोर्ट हुए, जो कि और इसके अलावा सैकड़ों केसेस हैं जो कि नॉर्मली रिपोर्ट नहीं होते। तमाम सूबों में मिला के 20,000 से ज़ायद केसेस रिपोर्ट हुए हैं। ख़वातीन की कत्ल, रेप और अगवा के 114 केसेस रोज़ की बुनियाद पे रिपोर्ट होते हैं और इसका कन्विक्शन रेट सिर्फ 0.3% है। और ये जो मोमिना इकबाल और MPA चदर साहब के हवाले से हम बात कर रहे हैं, ये भी बहुत एक अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट है जिसमें बात करेंगे। और माजी के जो मुख्तलिफ केसेस हैं उसमें सना यूसुफ का केस, जिसमें रिसेंटली उनके कातिल को फांसी की सज़ा हुई है और अब उनके पेरेंट्स ये भी मुतालबा कर रहे हैं कि उनको सरेआम फांसी दी जाए। तो लेट्स होप उनके पेरेंट्स की मज़ीद ख्वाहिशात पूरी हों। तो ये एक पाकिस्तान में एक कल्चर है जिसके ख़िलाफ़ एक मुस्तकिल रेजिस्टेंस। और खुर्रम, आप इस मामले को पहले दिन से रिपोर्ट कर रहे हैं, तो ये जो डेवलपमेंट्स हमने शेयर किए हैं नाज़रीन से, ये बताइएगा कि जो ट्रांसपेरेंसी का एलिमेंट है अब तक आपने दोनों फरीकैन की तरफ से देखा है, वो आपको कितना नज़र आया कि जो ट्रांसपेरेंसी दोनों वकला की तरफ से क्या देखी आपने? बिल्कुल जी बतूल, ये बड़ा अहम टॉपिक था जिस मौजू पर आज आपने गुफ्तगू के लिए हमें मदऊ किया। यकीनन मोमिना इकबाल एक मशहूर अदाकारा हैं और दूसरी जानिब लिखी जो MP हैं साकिब खान चदर, वो भी एक मशहूर लिखी MP हैं और पार्लिमानी सेक्रेटरी भी हैं। दोनों के दरमियान जो है 2022 में जो है वो ताल्लुक बनता है। ताल्लुक बनते बनते शादी तक बात चली जाती है और शादी अनफॉर्चुनेटली जो है वो दोनों की नहीं हो पाती है, क्योंकि मोमिना इकबाल की वकील की जानिब से जो है वो जब हमारे से गुफ्तगू की गई, उनकी जानिब से बताया गया कि मोमिना इकबाल को पता नहीं था कि साकिब खान चदर जो है वो पहली 2 शादियों की हो चुकी हैं, उनके पास औलाद भी है। और आपको जैसे ही पता लगा, मोमिना इकबाल के वकील की जानिब से बताया गया कि मोमिना इकबाल ने शादी से मना कर दिया, जिस पर साकिब खान चदर जो है वो यकीनन मोमिना इकबाल के साथ एक अच्छे से रिलेशन जो है वो चलता आ रहा था। और उनकी जानिब से बताया गया कि मोमिना इकबाल पर उनके वकील जो साकिब खान चदर के मियां अली इशफाक, उनकी जानिब से उस रोज बताया गया तकरीबन 10 करोड़ से जायद रकम जो है वो ट्रांजैक्शंस हमारे पास मौजूद हैं जो मोमिना इकबाल पर साकिब खान चदर की जानिब से लगाई गई हैं, यानी उनको दी गई हैं। तो इस हवाले से NCCIA ने दोनों के जो बयानात हैं वो कलमबंद कर लिए थे और जो NCCIA उनकी जानिब से एक दोनों को एक नया सवालनामा। अच्छा, अब खुर्रम रिपोर्ट हुआ है कि मोस्ट प्रोबेबली जो इन्वेस्टिगेटिव, जी खुर्रम एक सवाल ले लीजिए। ये भी रिपोर्ट हुआ है कि जो इन्वेस्टिगेशन टीम है उसने मोमिना इकबाल से उनके फ़ोन लेने का भी कहा, लेकिन उनको उनका फ़ोन नहीं मिल सका। क्या ये ठीक बात है? बिल्कुल बतूल, दोनों अफ्रीकैन से जो है वो NCCIA के जो अफसरान वहाँ पर मौजूद थे, जो तहकीकात कर रहे थे, असाम बिन इकबाल, उनकी जानिब से जो है वो
दोनों पार्टीज को, दोनों फ्री कैन को मोबाइल जमा करवाने के लिए कहा गया था। मोबाइल जमा होने के बाद जो इल्जामात लगाए जा रहे थे उनका फ्रांसिक होना था, और फ्रांसिक की रिपोर्ट आने के बाद असल हकाइक जो है वो सामने आने थे। क्या मोमना इकबाल मुबैना तौर पर जो साकिब खान चंदर पर इल्जामात आयद कर रही हैं कि उनको हिरासा किया जा रहा है, उनको जो है वो ब्लैकमेल किया जा रहा है, क्या इसमें सदाकत कितनी है? दूसरी जानिब साकिब खान चंदर के मोबाइल के हवाले से भी जो वहां पर जब फ्री कैन पेश हुए, साकिब खान चंदर क्योंकि काफी लेट जो है वो पेश हुए थे, और मोमना इकबाल लेकिन खुर्रम ये बताइएगा कि अब तक जो मोमिना इकबाल की तरफ से एमपीए साहब के खिलाफ सबूत दिए गए हैं वो किस नौयत के हैं? जी बिल्कुल, वहाँ पर यही बताया जा रहा है, बतूल के जो एनसीसी जराए हैं उनकी जानिब से बताया जा रहा है व्हाट्सएप की चैटिंग, जो मोमना इकबाल को व्हाट्सएप की चैटिंग की गई थी वो शवाहिद साद एप्लीकेशन के साथ लॉक किए गए थे। वो एप्लीकेशन वहाँ पर मौजूद है और उसके साथ वो एविडेंस है, लेकिन जाहिर है जो ऑडियो मैसेज है वो आप फ्रांसिक की सूरत में ही उसकी जो है वो चेकिंग की जा सकती है जब मोमना इकबाल अपना मोबाइल जमा करवाती है। और खुर्रम, क्या ये भी दुरुस्त है कि उनको मारने की भी धमकियां दी गई थी एमपीए साहब की तरफ से? बिल्कुल जी, ये तो मोमना इकबाल की जानिब से पहले दिन ही क्लेम किया जा रहा था जब उन्होंने ट्वीट किया था, और उस ट्वीट पे उन्होंने बोल नेटवर्क को भी जो है वो टैग किया था कि बोल नेटवर्क भी इस हवाले से बात उठाए और दीगर जो चैनल्स हैं वो इसको संजीदगी से देखें। तो जैसे ही उनका ट्वीट मंजर पर आया उसके बाद तमाम जो तहकीकाती अदारे हैं। अच्छा, और खुर्रम एक ये सवाल ले लीजिएगा, प्लीज ये बात वाज़ेह कीजिएगा कि जो NCCIA का इदारा है इसके अपने ऑफिशियल के खिलाफ भी केसेस बने हैं, करप्शन करते हुए पकड़े गए, डकी भाई का केस हमारे सामने है। क्या समझ रहे हैं आप कि ये इदारा अब इस पर्टिकुलर केस में कैसे शफाफियत से काम कर सकता है? क्योंकि इनको तो अपने काम करने वाले लोग करप्शन में मुलविस रहे हैं। कैसे डिटरमिन करेंगे कि दोनों पार्टीज को सुना भी जाए और वाकई इंसाफ हो? चीफ मिनिस्टर इसमें इंटरफेयर तो कर रही हैं, उनका पॉजिटिव इन्फ्लुएंस तो नज़र आ रहा है, लेकिन क्या गहराई तक इन चीज़ों को डील किया जा रहा है आपके मुताबिक? बिल्कुल जी, बतूल बड़ा अहम ये बात है कि पहले माजी में जो हमने नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन जो अफसरान थे उनकी जो ब्लैकमेलिंग देखी और जिस तरह उनकी जानिब से लोगों को डराया धमकाया गया, पैसे इकट्ठे किए गए, वो तमाम खेप जो है वो अब NCCI का हिस्सा नहीं है। अब जो DG NCC आई हैं सैयद खुर्रम अली शाह और डायरेक्टर लाहौर जो अली वसीम है, वो बड़े ऑनेस्ट और डेड ऑनेस्ट जो अफसरान हैं वो अब इस तमाम जो महकमा है इसको देख रहे हैं। और यकीनन अब यहाँ पर हम क्योंकि रोजाना की बुनियाद पर ही इसको कवर करते हैं और हम वहाँ पर दफ्तरों में जाते हैं, वहाँ पर कंप्लेनेंट से बात भी करते हैं, कंप्लेनेंट की सुनते भी हैं, तो वहाँ पर अब इस तरह के मामला जो है वो कम दिखाई दे रहे हैं। पहले की निस्बत पहले बहुत ज्यादा कंप्लेंट थी और हमने दर्जनों बार जो आला अफसरान थे उनको बताने की कोशिश भी की, समझाने की कोशिश की, लेकिन अब क्योंकि तैनाती बड़े अच्छे अफसरान की हुई है, दूसरी जानिब वज़ीर पंजाब खुद इस तमाम तर वाक़े की तहकीकात के हवाले से बड़ी कॉन्शियस है और रोजाना की बुनियाद पर जो डेवलपमेंट है उस हवाले से जो है वो इन्फॉर्मेशन हासिल कर रही है। तो यकीनन उम्मीद, बहुत शुक्रिया टाइम में ज्वाइन कर रहे थे। ये बहुत सेंसिटिव केस है और जो इस केस की फिजिकलिटी है वो ये कहती है कि एक मर्द एक औरत को हरास कर रहा है, लेकिन जैसे जैसे दोनों पार्टीज बोलती हैं वो अनफॉर्चुनेटली एक दूसरे को भी एक्सपोज कर रही हैं और अपने आप को भी एक्सपोज कर रही हैं। आप एक शख्स से पैसे ले रहे हैं लेकिन आपकी शादी नहीं हो पा रही, आप किसी से मोहब्बत करते हैं, शादी करना चाहते हैं और फिर उसको पैसे जो उसने आपसे लिए आप उसको दुनिया के सामने एक्सपोज कर रहे हैं। इस तरह की हरकतें दोनों इंडिविजुअल्स के कमज़ोर कैरेक्टर्स की निशानदेही करते हैं। माजरत के साथ जो अदाकारा हैं वो भी अपने आप को डिफेंड नहीं कर पा रही। वो क्या एक्सप्लेनेशन देगी कि शादी के बगैर आप किस तरह से किसी ताल्लुक़ में हैं और फिर आप जस्टिफाई कर रहे हैं कि उसकी क्या रीजंस थी। और जो MPA साहब हैं तो इस तरह के इंडिविजुअल्स सोसाइटी के लिए वैसे ही एक स्पॉट होते हैं, ऐसे इंडिविजुअल्स के कैरेक्टर पे सवाल उठता है, लेकिन एक्चुअली इंसाफ किस तरह से होगा वो अब NCCI पे डिपेंड करता है। आज तक के लिए इतना ही। प्रोग्राम देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।